अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वॉक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अमेरिका का अगला सदर कौन होगा, इस हवाले से जो सदारती इंतखाबात की जो तैयारियां हैं वो आखिरी मरहल में दाखिल हो चुकी हैं। इस हवाले से जो है वो कल जो सदारती इंतखाबात हैं, सदर कौन होगा, उस हवाले से जो कल वोटिंग है वो होगा। वोटिंग का अमल स्टार्ट होगा मंगल के रोज़ जो 5 नवंबर है 2024 को ये इंतखाबात का जो पोलिंग का अमल है वो कल स्टार्ट हो जाएगा। उस हवाले से जो बैलेट बॉक्सेस हैं, पेपर्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हैं, वो भी जो पोलिंग स्टेशन है वहाँ पहुँचा दी गई हैं। कमला हैरिस जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से हैं और जो डोनाल्ड ट्रंप है वो रिपब्लिकन पार्टी की जानिब से हैं। अब इन दोनों के दरमियान खूब कांटेदार मुकाबला है। ऑलरेडी कौमी सतह पर इनको जो पॉइंट्स है, उनकी जो बढ़तरी है वो कमला हैरिस को है। 48 पॉइंट से वो आगे हैं, 47 पे डोनाल्ड ट्रंप है। अमेरिकी जो हालिया इलेक्शंस को अगर देखा जाए तो उस हवाले से ये बड़े ही कांटेदार और बड़े ही सख्त किस्म के जो मुकाबले का इलेक्शन होने जा रहा है। कमला हैरिस वर्सेस डोनाल्ड ट्रंप, बड़े ही इन लोगों ने मेहनत की है इस इलेक्शन कैंपेन इंतखाबी मुहिम में। और ये भी देखा जाए कि इस इंतखाबी मुहिम में इन दोनों की जानिब से बेशबहा पैसा इस इलेक्शन पे लगाया गया है। खूब ढेर सारी इन्वेस्टमेंट की गई है। और जो डोनाल्ड ट्रंप है उनकी भी खैर बड़े ख़तरनाक किस्म की उनसे वाइब्स आ रही हैं उनकी स्टेटमेंट से। और कमला हैरिस को तो खैर उन्होंने खूब आड़े हाथों लिया, खूब उनके ऊपर उन्होंने जो कीचड़ है वो उछाला है। लेकिन जो इंतखाबात हैं उस हवाले से ऑलरेडी इनको जो सदर बनना होता है वो 270 इलेक्टोरल वोट चाहिए होते हैं। तो देखते हैं कल के इंतखाबात जो होने जा रहे हैं और फिर इसके जो 12 दिन बाद अनाउंसमेंट होगी वो भी एक बड़े डोनाल्ड ट्रंप को खटका लगा हुआ है कि 12 दिनों में क्या होगा। इस हवाले से भी स्टेटमेंट है, लेकिन वो तो आप लोगों से भी शेयर करूंगी। सबसे पहले बात करूंगी कि वो रियासतें जो कि स्विंग रियासतें हैं जिसकी बड़ी नज़रें हैं सबकी उसके ऊपर, क्योंकि अमेरिका की जो कुछ स्टेट्स हैं वो डेमोक्रेटिक यानी कि ब्लू स्टेट्स शो करती हैं और रेड जो है वो रिपब्लिकन स्टेट शो करती हैं। लेकिन इसमें जो स्विंग रियासतें हैं जो कि पर्पल रियासतें कहा जाता है, जिनको स्टेट्स कहा जाता है, उसका बड़ा अहम किरदार है। 7 रियासतें हैं, पेंसिल्वेनिया और जॉर्जिया और मिशिगन जो हैं, इस तरह से 7 रियासतें हैं और दीगर भी। तो उनमें ये होता है कि इन स्विंग रियासतों में डेमोक्रेटिक भी होते हैं और रिपब्लिकन भी वोट्स होते हैं उनके। अब सम टाइम इन रियासतों में क्योंकि मिक्सअप होते हैं दोनों जो रियासतें, जैसे मैंने बताया कि जो डेमोक्रेटिक है और रिपब्लिकन है, वो तो ऑब्वियस है कि वहाँ से रिपब्लिकन जीतेगी उन स्टेट से, और जिस स्टेट में डेमोक्रेटिक है वो वहाँ से डेमोक्रेटिक ही जीतेंगे। लेकिन जो स्विंग रियासतें हैं उसके अंदर ये होता है कि डेमोक्रेटिक या जीत जाती है या रिपब्लिकन जीत जाती है। तो दोनों मौजूद होते हैं वोटर्स इन स्टेट्स के अंदर, रिपब्लिकन के भी बराबर होते हैं और डेमोक्रेटिक के भी। तो दोनों में से कोई भी जो है वो वोट कास्ट कर सकता है और जीत सकता है, या रिपब्लिकन इन स्टेट में आगे हो सकता है या डेमोक्रेटिक। तो बड़े ही कांटेदार स्टेट्स के ऊपर सबकी नज़रें हैं, इन 7 स्टेट्स के ऊपर। साथ ही साथ जो नौजवानों का वोट है वो बड़ा अहम है, क्योंकि जो अमेरिकी है जो इलेक्शन है सदरती इंतखाबात, उसमें नौजवानों का वोट बड़ा ट्विस्ट ला सकता है। 3 करोड़ आई थिंक लगभग 5 लाख 3 करोड़ 5 लाख जो वोटर्स हैं वो नौजवानों का है। और नौजवानों का वोट अगर इनको पड़ता है तो काफ़ी जो चेंजेस है वो इस इलेक्शंस में आ सकती हैं। और जो रियासत यूटा है उसमें नौजवानों का सबसे बड़ा वोटिंग ब्लॉक है। नॉर्थ डकोटा में 11% और डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में 10% है। और इसके साथ साथ ये भी है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो इल्ज़ामात हैं वो रुके नहीं हैं, क्योंकि 2020 के बाद हमने इलेक्शन में देखा डोनाल्ड ट्रंप जब हारे तो उन्होंने जो बाइडन है उस पर तो खूब उनके खिलाफ वो खड़े हुए, खूब उन्होंने नारेबाजी करते रहे। 4 साल तक वो एहतजाज करते रहे, 4 साल तक वो जीना हराम करते रहे कि वो इलेक्शन जो है इलेक्शन चोरी हुए हैं। सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं होता इलेक्शन चोरी होने का जो शोर होता है, दुनिया भर में भी होता है इलेक्शन चोरी होता है। जैसे कि अमेरिका में सबसे ज़्यादा शोर मचाया गया ट्रंप की जानिब से कि इलेक्शन चोरी हुआ। तो इस हवाले से खैर जो ट्रंप है उसने इन इंतखाबात में कहा कि अगर वो हार जाते हैं तो फिर उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप के जो इरादे हैं वो बड़े ख़तरनाक किस्म के हैं, क्योंकि उनकी जो स्टेटमेंट आई है डोनाल्ड ट्रंप की पेंसिल्वेनिया में खिताब के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 2021 में व्हाइट हाउस छोड़ने पर उनको बड़ा अफसोस है। एक मरतबा फिर उन्होंने जो है वो बड़ा टॉन्टिंग, तज़ीक आमेज़ किस्म के, बड़े इंसल्टिंग किस्म के उन्हें अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा कि वो शिकस्त तस्लीम इस बार नहीं करेंगे। 2024 में वो किसी सूरत
جو ہے وہ شکست تسلیم نہیں کریں گے. 2020 کے انتخابات کی شکست کی صورت میں مجھے اپنا دفتر نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. سیاسی جو حریف ہیں ان کے ڈیموکریٹس، ان کو تو ڈونلڈ ٹرمپ نے شیطان کہہ دیا کہ یہ شیطان ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں وہ ووٹنگ چوری کرنے کے جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہیں ان پہ پیسہ لگا رہے ہیں. جو الیکٹرانک طریقے سے جو ووٹ چوری کرنے پہ انہوں نے پیش بہا جو ہے ڈیموکریٹک پارٹی نے پیسہ لگایا ہے، وہ الیکشن چوری کرنے کی ان سے ان کو بیڈ وائبز آ رہی ہیں. جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں انتخاب کے نتائج تعین کرنے میں مزید جو ہے وہ اوبیسلی جیسے کہ 12 ڈیز لگتے ہیں، تو 12 دن میں جو ہے وہ الیکٹرانک جو یہ ووٹنگ کا جو عمل ہوگا، جو مشینز ہیں اس کے تھرو جو ووٹ کاسٹ کیا جائے گا، اس حوالے سے وہ بڑے کیونکہ کہ اس میں رد و بدل یہ ڈیموکریٹک پارٹی کر سکتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ 12 دن میں تعین ہوگا، اور 12 دن میں آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان 12 دنوں میں کیا ہوگا، کیا ہوتا ہے، اور آپ کے خیال میں کیا ہوتا ہے. انہوں نے سوال بھی پوچھا کہ آپ کے خیال میں کیا ہوتا ہے، تو ان کا اشارہ وہی تھا کہ جیسے کہ پیچھے انتخابات میں چوری ہوا تو اس بار بھی ان کو چوری ہونے کا خدشہ ہے، اور انہوں نے آلریڈی کہہ دیا کہ وہ اب اس بار جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، بلکہ ان کا جینا حرام کر کے ہی ڈیموکریٹک پارٹی کا رہیں گے. خیر کل دیکھتے ہیں، کل فائنل دنگل لگے گا، اور کل یہ سلیکشن ہوگی کہ کون جیتے ہے، کیونکہ 270 الیکٹورل ووٹ چاہیے ہوتے ہیں صدر جو ہے وہ سلیکٹ ہونے میں. تو دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. خیر کل کی خبریں کل تک آپ تو پہنچا دی جائیں گی، لیکن اب آتے ہیں نیشنل نیوز میں. اور نیشنل نیوز یہ ہے پاکستان کے حوالے سے کہ مریم نواز کی جو طبیعت ہے وہ ناساز ہو گئی ہے، اور ان کو جو شریف میڈیکل سٹی ہے کمپلیکس وہاں ان کو منتقل کیا گیا. گزشتہ رات مریم اورنگزیب کی جانب سے یہ زیڈ کیا گیا ہے ایکس پر، اور کہا گیا ہے کہ جو مریم نواز ہیں ان کی جو طبیعت ہے وہ ناساز ہوئی ہیں. اوبیسلی جو لاہور ہے اس میں اسموگ ہے، گلے خراب ہیں، پیٹ خراب ہے. یہ تو مریم اورنگزیب کی جانب سے نہیں کہا گیا، لیکن میں آپ لوگوں کو یہاں کلیئر کر رہی ہوں کہ اوبیسلی مریم نواز جو ہیں وہ جیسے کہ اسموگ آلریڈی وہاں پہ اتنا سانس لینا اتنا مشکل ہے، اتنی پیٹ درد اور جو طبیعت ناساز ہو رہی ہے سب شہریوں کی، تو مریم نواز بھی ڈیفینیٹلی اسی کے اندر آگے ہوں گی. یا ویدر چینج ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہوگی، کیونکہ ان کو تھائرائڈ کا جو مسئلہ ہے مریم اورنگزیب کی جانب سے کہ ان کو وہ مسئلہ ہوا ہے، ان کا گلے میں انفیکشن ہوا ہے اور ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے ان کو ایڈمٹ کیا گیا ہاسپٹل میں. ان کا چیک اپ ہو رہا ہے شریف میڈیکل کمپلیکس میں، اور اس کے بعد وہ گھر روانہ ہو جائیں گی. لیکن مریم نواز جو ہے اس کا جو دورہ لندن ہے وہ پارٹی ذرائع کے مطابق کہ وہ فی الحال منسوخ کیا گیا ہے، وہ بعد میں اعلان کیا جائے گا، کیونکہ جو ان کی ڈاکٹر کنسلٹیشن کے اکارڈنگ ہی وہ ٹریول کریں گی. جو طبی ماہرین ہیں وہ اگر وہ کہیں گے ان کو ٹریول کرنے کا تو وہ کریں گی، ادروائز وہ ریسٹ ہی کریں گی. تو خیر مریم نواز جو ہے ان کی بڑی سخت قسم کی اس ٹائم طبیعت خراب ہے، اللہ ان کو صحت دے. دوسری جانب قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے سینٹ اور جو اسمبلی ہے اس کا آج شام 4 بجے بلایا گیا ہے اجلاس، جس میں 7 نکاتی ایجنڈا شامل ہے، جس میں جو اجلاس میں انسداد دہشت گردی ترمیمی بل اور ججز کی تعداد بڑھانے کا بل منظور کرایا جائے گا. ایجنڈے کے مطابق سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ترمیمی آرڈیننس ایوان میں پیش ہوگا. پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں سیکشن 2 ایکٹ 17 میں ترمیم کی گئی ہے. ہر مقدمہ چیف جسٹس کی زیر نگرانی مخصوص بینچ کے سامنے پیش ہوگا. رول آف لا انڈیکس میں پاکستان کا 129واں نمبر آنے کا توجہ دلاؤ نوٹس پیش کیا جائے گا. صدر مملکت کے مشترکہ اجلاس سے خطاب پر اظہار تشکر کی تحریک ایجنڈے کا حصہ ہے. اس کے علاوہ ایجنڈے میں عالیہ کامران کا PIA کے طیاروں کو گراؤنڈ کیے جانے پر توجہ دلاؤ نوٹس بھی شامل ہے، جبکہ وقفہ سوالات اور نقطہ اعتراض پر بھی ایجنڈے میں شامل ہے. دوسری جانب سینٹ اجلاس کے لیے 39 نکاتی ایجنڈا بھی جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق اجلاس میں 3 نئے بل ایوان میں پیش کیے جائیں گے، جبکہ 11 بلوں کی قائمہ کمیٹی کی رپورٹس اور منظور بھی ایجنڈے میں شامل ہوگا. حکومت کی جانب سے تمام اراکین پارلیمنٹ کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی حاضری جو ہے وہ ہر صورت یقینی بنائیں. تو خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویلوگ میں نئے ٹاپک ساتھ. انٹل دین اللہ حافظ.